अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स। फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में पाकिस्तान एयर फोर्स में JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की बाकायदा इंडक्शन से मुतालिक खबर पर बात करेंगे। आईडेक्स दिफाई नुमाइश के पहले रोज़ कई मुआहदों पर दस्तखत, तुर्क कंपनी की तरफ से अमारात को व्हीकल्स की डिलीवरीज, फिलीपींस की बरहमूस से मुतालिक ट्रेनिंग, रूस और इंडिया समेत दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक पाकिस्तान एयर फोर्स में JF-17 थंडर ब्लॉक 3 मल्टी रोल फाइटर एयरक्राफ्ट को इस साल मार्च में बाकायदा इंडक्ट कर दिया जाएगा। वाज़ेह है कि JF-17 थंडर ब्लॉक 3 में AESA रडार और हेलमेट माउंटेड डिस्प्ले सिस्टम के अलावा चाइनीज साख्ता लॉन्ग रेंज एयर टू एयर मिसाइल PL-15 से इक्विप किया गया है। इसके अलावा शॉर्ट रेंज में PL-10 हाई ऑफ बोर साइड मिसाइल और दीगर कई तरह के एयर टू ग्राउंड म्यूनिशन काबिल जिक्र हैं। अब तक की इतलात के मुताबिक पाकिस्तान एयर फोर्स के नंबर 16 ब्लैक पैंथर स्क्वाड्रन को JF-17C से इस साल मार्च में बाकायदा इक्विप कर दिया जाएगा। ब्लैक पैंथर पाकिस्तान एयर फोर्स के नॉर्दर्न एयर कमांड का हिस्सा है और ये इस वक्त PAF बेस मिन्हास पर स्टेशन है। अगर आप JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की तमाम तर सलाहियतों, इसके रडार और हेलमेट माउंटेड डिस्प्ले सिस्टम के अलावा दीगर सिस्टम्स के बारे में जानना चाहते हैं तो इस टॉपिक पर डिटेल वीडियो का लिंक आपको एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। फ्रेंड्स, UAE की मुसल्लह अफवाज के लिए तैयार की जाने वाली तुर्क कंपनी ऑटोकर की आर्मर्ड व्हीकल्स 2021 में UAE की आर्म्ड फोर्सेस को डिलीवर कर दी गई थी। इन व्हीकल की डिलीवरी से मुतालिक तफसीलात हालिया आईडेक्स दिफाई नुमाइश के मौके पर मंजर आम पर आई हैं। UAE के बारे में इतलात हैं कि उसने रब्दान 8x8 ZMA व्हीकल्स तुर्क कंपनी ऑटोकर से ऑर्डर की थी, जिनकी तादाद तकरीबन 400 व्हीकल्स बताई जाती है। इस व्हीकल को आर्मर्ड इन्फेंट्री कॉम्बैट के अलावा रिकॉनेसेंस, सर्वेलेंस और वेपन्स कैरिंग के साथ साथ कमांड एंड कंट्रोल मिशंस के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। इस व्हीकल पर तुर्की के मकामी सतह पर ही तैयार किए जाने वाले मीडियम और हाई कैलिबर वेपन सिस्टम को इंटीग्रेट किया जा सकता है। दोनों ममालिक के दरमियान इन व्हीकल से मुतालिक कॉन्ट्रैक्ट 2017 में आईडेक्स दिफाई नुमाइश के मौके पर साइन हुआ था और इसकी मालियत $661 मिलियन बताई गई थी। वाज़ेह है कि तुर्की की तमाम लीडिंग कंपनियां हालिया आईडेक्स दिफाई नुमाइश के मौके पर अपने मुख्तलिफ वेपन्स और सिस्टम्स के साथ शिरकत कर रही हैं, जिसमें बेकर कंपनी के अकिंजी और TB2 ड्रोन्स के अलावा तुर्क एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के हुरजेट T-129 अटैक हेलीकॉप्टर और अक्सुंगर ड्रोन काबिल जिक्र हैं। फ्रेंड्स, इतलात के मुताबिक फिलीपींस की नेवी के पर्सनल ने इंडिया और रूस के मुश्तरका तौर पर तैयार किए जाने वाले बरामूस एंटी शिप क्रूज मिसाइल से मुतालिक अपनी ट्रेनिंग मुकम्मल कर ली है। फिलीपींस की नेवी की जानिब से टोटल 21 पर्सनल ने इंडिया में बरामूस शोर बेस एंटी शिप मिसाइल से मुतालिक अपनी ट्रेनिंग मुकम्मल की है। वाज़ेह है कि फिलीपींस ने बरामूस शोर बेस एंटी शिप मिसाइल से मुतालिक 3 बैटरीज का कॉन्ट्रैक्ट इंडिया के साथ जनवरी 2022 में तय किया था। इस डील की मालियत $375 मिलियन बताई जाती है और इस सिस्टम को फिलीपींस की मैरीन कोर इस्तेमाल करेंगी। वाज़ेह है कि बरामूस एंटी शिप क्रूज मिसाइल इससे पहले इंडियन नेवी के भी ज़ेरे इस्तेमाल है, जबकि फिलीपींस पहला एक्सपोर्ट कस्टमर है जिसने इंडिया से ये सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल अक्वायर की हैं। फ्रेंड्स, मुत्तहिदा अरब अमारात के हुकाम के मुताबिक आईडेक्स और नेफडेक्स दिफाई नुमाइश के मौके पर पहले रोज 4.5 अरब UAE दिरहम से मुतालिक कॉन्ट्रैक्ट साइन हुए हैं। पहले रोज मुख्तलिफ कंपनियों के दरमियान टोटल 11 डील से मुतालिक कॉन्ट्रैक्ट साइन हुए हैं, जिसमें से 6 मकामी और 5 इंटरनेशनल डील्स हैं। इधर फ्रेंच कंपनी नेक्स्टर का कहना है कि UAE अपने लेक्लेरिक मेन बैटल टैंक्स को मॉडर्नाइज करने का मंसूबा रखता है। UAE के लेक्लेरिक टैंक्स को मॉडर्नाइजेशन की गर्ज से नेक्स्टर और IGG कोलैबोरेट करने का मंसूबा रखती हैं और इन दोनों कंपनी की कोलैबोरेशन से UAE के लेक्लेरिक मेन बैटल टैंक्स को मॉडर्नाइज किया जाएगा। इधर UAE की एज ग्रुप और इंडियन हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड के दरमियान एक MOU तय पाया है, जिसके तहत दोनों कंपनियां मिसाइल सिस्टम्स और UAVs की जॉइंट डिज़ाइन और डेवलपमेंट पर काम करेंगी। फ्रेंड्स, अमेरिका ने नेदरलैंड्स के लिए $670 मिलियन की लागत के वेपन्स की फरोख्त की मंजूरी दे दी है।
نیدرلینڈز امریکہ سے ہائی موبلٹی آرٹلری راکٹ سسٹم اور اس سے متعلق ایمونیشن اور اکوپمنٹ $670 ملین کی لاگت سے ایکوائر کر رہا ہے۔ نیدرلینڈز کی جانب سے ممکنہ طور پر 20 M142 ہائی موبلٹی آرٹلری راکٹ سسٹمز، 39 گائیڈڈ ملٹی لانچ راکٹ سسٹمز اور متعلقہ وار ہیڈ کے علاوہ M57 آرمی ٹیکٹیکل میزائل سسٹمز اور متعلقہ اکوپمنٹ خریدا جا رہا ہے۔ واضح ہے کہ امریکہ کی جانب سے ہائی موبلٹی آرٹلری راکٹ سسٹم یوکرین کو فراہم کیے جانے کے بعد سے مختلف یورپین کنٹریز کی جانب سے اس سسٹم میں خصوصی دلچسپی کا اظہار کیا گیا ہے۔ مختلف ممالک کی جانب سے یہ سسٹم پہلے ہی آرڈر کیا گیا ہے، جس میں استونیا، پولینڈ اور اب نیدرلینڈز قابل ذکر ہیں۔ فرینڈز، جاپان کے ڈیفنس منسٹر کی جانب سے تصدیق کی گئی ہے کہ جاپان ٹاماہاک کروز میزائل ایک ہی گو میں فزیکل ایئر 2023 میں امریکہ سے آرڈر کرنے کا منصوبہ رکھتا ہے۔ واضح ہے کہ ابتدائی طور پر تقریباً 500 ٹاماہاک کروز میزائل جاپان کی جانب سے امریکہ سے ایکوائر کرنے سے متعلق تفصیلات نکل کر سامنے آئی تھیں۔ تازہ ترین رپورٹس کے مطابق جاپان 500 ٹاماہاک کروز میزائل ایک ہی گو میں امریکہ سے خریدنے کا منصوبہ بنا رہا ہے۔ جاپان کی جانب سے اس مبینہ ایکوزیشن کی مالیت $1.6 ارب بتائی جاتی ہے، جبکہ جاپان امریکی ساختہ ٹاماہاک کروز میزائل کے علاوہ مقامی اینٹی شپ کروز میزائل کو بھی اپنی نیوی میں شامل کرنے کا منصوبہ رکھتا ہے۔ مختلف رپورٹس کے مطابق جاپان 1600 کلومیٹر رینج رکھنے والے ٹاماہاک کروز میزائل کو امریکہ سے خریدنے کا منصوبہ رکھتا ہے۔ یہ پہلی مرتبہ ہوگا کہ جاپان اوفینسو نوعیت کے ویپنز امریکہ سے ایکوائر کرے گا۔ رشیا کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ اس نے انڈیا کو نیکسٹ جنریشن مین بیٹل ٹینک کے لیے اپنے T-14 ارماتا مین بیٹل ٹینک کی ٹیکنالوجی ٹرانسفر کرنے میں آمادگی کا اظہار کیا ہے۔ رشیا کی جانب سے T-14 لیٹسٹ جنریشن کے مین بیٹل ٹینک کی ٹیکنالوجی ٹرانسفر کرنے سے متعلق آمادگی کا اظہار حالیہ ایرو انڈیا شو کے موقع پر منظر عام پر آیا ہے۔ واضح ہے کہ انڈیا اور رشیا پہلے ہی T-90 ٹینک پر مل کر کام کر رہے ہیں، جس کے تحت رشیا نے ٹیکنالوجی ٹرانسفر کے تحت T-90 کا بھیشما ویریئنٹ مقامی سطح پر انڈیا میں تیار کیے جانے کے حوالے سے ٹیکنالوجی ٹرانسفر کر رکھی ہے۔ انڈین منسٹری آف ڈیفنس کی جانب سے جون 2022 کو ریکویسٹ فار انفارمیشن جاری کیا گیا تھا، جس کے تحت 1700 نیو جنریشن مین بیٹل ٹینک اکوائر کرنے سے متعلق پرپوزلز مانگے گئے تھے۔ انڈیا اپنے ٹینک آف دا فیوچر پروگرام کے تحت 2030 میں نئے مین بیٹل ٹینک ڈپلائی کرنے کا منصوبہ رکھتا ہے۔ ان ٹینک سے ممکنہ طور پر پرانے سوویت ساختہ T-72 ٹینک کو ریپلیس کیا جائے گا، جو اس وقت انڈین آرمی کی سروس میں موجود ہیں۔ اطلاعات کے مطابق انڈین آرمی اس وقت 3640 مین بیٹل ٹینک استعمال کرتی ہے، جس میں سے 122 ارجن، 2418 T-72 M1 اور 1100 T-90S کے علاوہ 1100 دیگر ڈیفرنٹ ماڈلز کے ٹینک شامل ہیں۔ فرینڈز، پاکستان کی ہیوی انڈسٹریز ٹیسلا آئیڈیکس دفاعی نمائش کے موقع پر الزرار مین بیٹل ٹینک کے علاوہ الخالد 1 اور اپنے حیدر مین بیٹل ٹینک کو ایکسپورٹ مارکیٹ کے لیے آفر کر رہی ہے۔ ہیوی انڈسٹریز ٹیسلا کے تیار کردہ الزرار اور الخالد 1 کے بارے میں تو آپ پہلے ہی جانتے ہیں، البتہ حیدر ٹینک بنیادی طور پر چائنیز ساختہ VT4 کا لائسنس بلڈ ویریئنٹ ہے، جس کو اب ہیوی انڈسٹریز ٹیسلا ٹرانسفر اور ٹیکنالوجی کے تحت مقامی سطح پر ہی تیار کر رہی ہے۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔